औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम सुनने वाले देखने वाले प्यारे बहनों और भाइयों को, और स्पेशली आज की वीडियो मैं अपनी प्यारी प्यारी बहनों के लिए बना रही हूँ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपको याद होगा आज ही के दिन में सुबह के टाइम पे मैंने कम्युनिटी पोस्ट में एक स्क्रीनशॉट लगाए थे एक सिस्टर के कमेंट का, जिसमें उन्होंने हमसे शेयर किया था कि उन्होंने किस तरह 1.25 लाख दुरूद इब्राहिमी पढ़ के 10 साल के बाद औलाद नरीना हासिल की थी। तो उसके बाद बहुत सारी सिस्टर्स ने नीचे कमेंट्स किए थे उस पोस्ट के नीचे। तो उन्हीं कमेंट्स को एड्रेस करने के लिए आज मैं आप सब के लिए ये वीडियो बना रही हूँ, मेरी प्यारी बहनों के लिए। जितने भी सवाल आप लोगों के 1.25 लाख दुरूद शरीफ से रिलेटेड थे, मैं सब के सब इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगी आज ही की इस वीडियो में एड्रेस करने की, ताकि अगर आप चाहते हैं 1.25 लाख दुरूद इब्राहिमी को शुरू करने की, इस काविश को आज ही के दिन से शुरू करने की, तो आप आज ही से बग़ैर कुछ वक्त ज़ाय किए शुरू कर दीजिए। एक सिस्टर ने कमेंट करके मुझे बताया था कि हम 2 सिस्टर्स हैं और हम दोनों बे औलाद हैं। तो उनके लिए सबसे पहले तो मैं दुआ गो हूँ, अल्लाह ताला जल्द से जल्द आपको साहिब औलाद करे, मेरी बहन और आपकी सिस्टर को भी इंशाअल्लाह ताला। और इसके अलावा भी जितनी बहनों ने उसी कम्युनिटी पोस्ट के नीचे कमेंट्स किए थे, या जो इस थंबनेल को पढ़ के वीडियो को सुनने आई हैं, जो इस मसले का शिकार हैं बेऔलादी का, और स्पेशली बेबी बॉय के लिए, औलाद नरीना के लिए दुआ गो हैं, अल्लाह ताला आपको ज़रूर इंशाअल्लाह ताला ज़रूर, अगर आप यकीन रखेंगी और इस तरह से दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू करेंगे, अल्लाह आपको ज़रूर अता करेंगे इंशाअल्लाह। मेरी प्यारी बहनों, इस वीडियो को गौर से सुनिएगा, सारे पॉइंट्स को चाहे तो नोट डाउन कर लीजिए ताकि किसी पॉइंट को मिस ना कर सकें, अगर आप 1.25 लाख दुरूद इब्राहिमी की जर्नी को ज्वाइन करना चाहते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करना। सबसे पहले मैं आपसे एक वाक़या शेयर करती हूँ 1.25 लाख दुरूद इब्राहिमी का एक सिस्टर का, ताकि आप लोगों की मोटिवेशन बढ़ सके। एक बहन अपना वाक़या बताती हैं कि वो कई साल से इस दुआ को लेके दिल में ज़िंदगी गुजार रही थी कि अल्लाह ताला उनको बेटा यानी औलाद नरीना अता करे। बेटी की ख्वाहिश उनको इस कदर परेशान करती थी, क्योंकि अल्लाह ने उनको शादी के 1 साल बाद माशाल्लाह बेटी दी थी, लेकिन शादी को मज़ीद तकरीबन 9 साल गुजर चुके थे, लेकिन उसके बाद उनको कोई औलाद नहीं हुई थी। जब से वो दुआ कर रही थी, वो मुस्तकिल बेटे की दुआ कर रही थी, तो ना उनको उसके बाद पहली औलाद बेटी के बाद ना कोई बेटा हुआ ना कोई बेटी हुई। बहुत परेशान रहती थी। तो जब 90 साल को पहुंची तो इत्तेफाक से उनको अल्लाह ताला ने किस्मत से एक खादिम दुरूद से मुलाकात करवाई। खादिम और खादमा दुरूद उन लोगों को कहते हैं या उन ख़वातीन को कहते हैं जो कि आपको दुरूद शरीफ की दावत देते हैं। जैसे कि मैं खादमा दुरूद हूँ, मैं आप लोगों को दावत देती हूँ दुरूद शरीफ पढ़ने की, तो मैं खादमा हूँ। सिस्टर की जब मुलाकात हुई, बातचीत हुई उन खादिम दुरूद शरीफ से, तो उन्होंने बताया कि किस तरह मैं तकरीबन 10 साल होने वाले हैं, मैं औलाद नरीना के लिए दुआ कर रही हूँ, लेकिन कोई वजीफ़ा काम नहीं कर रहा, कोई मेरी इबादत शायद कबूल ही नहीं हो रही, कोई मेरी दुआ मकबूल ही नहीं हो रही अल्लाह की बारगाह में। उन खातून से तमाम तफसीलात सुनने के बाद सबसे पहले तो खादिम दुरूद ने उनकी बाज़गश्त की, उनसे ये कहा कि क्यों आप वज़ाइफ़ के चक्रों में पड़ी हुई हैं, क्यों आप पीरी मुरीदी में लगी हुई हैं। सबसे बड़ा गुनाह और सबसे बड़ा कुफ्र तो आप ये कर रही हैं कि आप दुआ के रास्ते को छोड़ के, नमाज और सब्र के रास्ते को छोड़ के नाउज़ुबिल्लाह आप लोगों की चौखट पे जा रही हैं और लोगों से आप वज़ाइफ़ ले रही हैं। सबसे बड़ी गलती आप ये है, जो भी वज़ाइफ़ आप कर रही हैं उन्होंने ये बताया कि आप सब ख़त्म कर दीजिए, उसी वक्त रोक दीजिए, क्योंकि उनकी रुजत, अगर आप कंटिन्यू करेंगे वज़ाइफ़ तो रुजत बहुत बढ़ जाती है, नहीं होती तो आगे जैसे जैसे वक्त गुजरता है रुजत बढ़ने के चांसेस होते हैं, रुजत बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो आप वहीं पर रुक जाइए। और अब जो मैं आपको बताऊंगा आपने गौर से सुनना है तरीका, आपने सिर्फ़ और सिर्फ ज़िंदगी का मकसद बनाना है 5 वक्त की नमाज, कुरान शरीफ और दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ भी कौन सा? दुरूद इब्राहिमी। खादिम दुरूद ने उनको डिटेल समझाते हुए ये बताया कि आप कम अज़ कम आपने दिन में 313 दफ़ा पढ़ना है। ठीक है, आपने रोज़ 313 दफ़ा पढ़ना है और इसको कंटिन्यू करना है जब तक कि 1.25 लाख नहीं हो जाता। अब मैं आपको कैलकुलेट करके भी बता देती हूँ कि अगर आप बिला नागा रोज़ 313 दफ़ा पढ़ेंगी तो पूरा का पूरा 400 दिन में आपका 1.25 लाख दुरूद शरीफ मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहती हैं कि आप इससे जल्दी कर लें
یعنی کہ 400 دن آپ کا سال بنتا ہے تقریباً لگ بھگ۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ اس سے پہلے آپ کا 1.25 لاکھ درود شریف کا عدد مکمل ہو جائے تو آپ کو تعداد ڈبل کرنی پڑے گی یا ٹرپل کرنی پڑے گی۔ تو آپ اپنے ٹائمنگز کے حساب سے 1000 دفعہ بھی پڑھ سکتی ہیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں، کیونکہ اگر میں حساب لگاؤں پرسنلی تو 4.5 سے 5 گھنٹے لگتے ہیں 1000 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنے میں۔ لیکن جو شخص اس خواہش کو لے کے چل رہا ہو، جو عورت دھن کی پکی ہو، جو یہ چاہتی ہو کہ دل سے کہ اس کو جلد سے جلد اللہ صاحب اولاد کرے، اولاد نرینہ سے، تو ایسی لڑکی، ایسی خاتون یا ایسی عورت کبھی بھی وقت کو شاید نہیں دیکھے گی، کیونکہ عورت کی اولین خواہش ہوتی ہے کسی بھی عورت کی صاحب اولاد ہونا، اور اگر صاحب اولاد ہے اور بیٹی والی ہے تو کتنی زیادہ خواہش ہوتی ہے، آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھیں ہر عورت کی، کہ اس کو بیٹا ہو جائے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کی فیملی مکمل ہو جائے۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں، آپ کے پاس زیادہ ٹائم ہو، تو آپ تعداد بڑھائیں تاکہ جلد سے جلد آپ کا 1.25 لاکھ کا عدد کمپلیٹ ہو جائے۔ خدا نخواستہ اگر کسی وجہ سے 1.25 لاکھ پر آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا یا آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی، آپ نے ہرگز نہیں رکنا، آپ نے دوبارہ سے 1.25 لاکھ شروع کرنا ہے پڑھنا، کیونکہ ہر درود کے پڑھنے پر آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ 10 بار نظر رحمت آپ پہ کرتے ہیں۔ اس سے بڑی کوئی سعادت نہیں ہو سکتی، اس سے بڑی کوئی نیکیاں نہیں مل سکتی ہیں آپ کو۔ اللہ کا مقرب ترین بندہ وہ ہوتا ہے جس کو درود شریف پڑھنے کی سعادت ملتی ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ 1.25 لاکھ کا عدد پورا کرنے کے لیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کا طریقہ میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں کہ کس طریقے سے پڑھنا ہے 1.25 لاکھ کو۔ دیکھیں، کسی بھی وقت پڑھ لیں یا نماز سے فارغ ہو کر جائے نماز پر بیٹھ کر قبلہ رخ ہو کر ہاتھ اٹھا کر آپ نے صدقے دل سے 1.25 لاکھ شروع کرنے سے پہلے نیت کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے نیت کس طرح کرنی ہے کہ اللہ پاک، میں اپنی فلاں حاجت کے لیے، فلاں مسئلے کے لیے، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے اس مسئلے کو مد نظر رکھ کے آپ نیت کرنی ہے کہ یا اللہ پاک، میں چاہتی ہوں کہ آپ مجھے اولاد نرینہ عطا کریں یا ایون جڑواں بچے عطا کریں، اس کے لیے میں 1.25 لاکھ بار درود ابراہیمی پڑھنے کی نیت کرتی ہوں۔ میرا 1.25 لاکھ بار درود ابراہیمی پڑھنا اپنے دربار میں قبول فرمائیے، آمین۔ اس نیت کو کرنے کے بعد آپ نے شروع کر دینا ہے 1.25 لاکھ کی گنتی کو۔ جتنا بھی آپ تھرو آؤٹ دا ڈے پڑھیں گی اس کو ایک نوٹ بک میں نوٹ کر لیجئے۔ یاد رکھیں، اگر کوئی عدد، کوئی نمبر آپ کو دیا جاتا ہے تو اس کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ 1.25 لاکھ سے زیادہ ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن 1.25 لاکھ سے کوشش کریں گے کم نہ پڑھیں۔ 1.25 لاکھ درود ابراہیمی مکمل کرنے کا یہ عمل، ہر ناممکن سے ناممکن حاجت کو آپ لے کے آ جائیں، اور اس کے بعد آپ اپنی دعا کے لیے نیت کر لیں، بشرطے کہ جائز حاجت ہو۔ ناجائز دعا، ناجائز خواہش کے لیے ہرگز مت پڑھیے گا اس پاک کلام کو۔ کسی بھی ریلیشن شپ کی کنٹینویشن کے لیے ہرگز بھی میں آپ کو نہیں کہوں گی کہ آپ چاہتے ہیں کہ ریلیشن شپ ہو جائے یا انگیجمنٹ ہو جائے، آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نکاح کے بندھن میں باندھے۔ آپ اس مقصد کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی ایسا ناممکن جائز کام جو آپ کا پھنسا ہوا ہے، مشکل سے مشکل ترین کام ہے آپ کا، اس کے علاوہ بھی جو بھی مسئلہ ہے، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، آپ 1.25 لاکھ درود شریف کی سب سے پہلے نیت کریں۔ 5 وقت فرض نمازوں کو بالکل بھی نہیں چھوڑنا، بالکل بھی نہیں چھوڑنا، اسکپ نہ کریں ایکسیپٹ فار پیریڈ ڈیز، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا، آپ نے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے ساتھ ساتھ، اور بلا ناغہ کرنا ہے، آپ کو ایک دن بھی چھوڑنا نہیں ہے جب تک کہ یہ پورا نہیں ہو جاتا۔ اور مجھے رابعہ احمد کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا دوستوں۔ پھر ملتی ہوں کسی نہ کسی زبردست سی ویڈیو کے ساتھ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔